मोहतरम नाजरीन, रजब का महीना चल रहा है। क्या आपने कभी तहज्जुद के वक्त रात की खामोशी में अपने दिल की आवाज़ सुनी है? क्या कभी आंखों में नमी और दिल में एक ही सवाल आया है कि या अल्लाह, अब तो बस तू ही है, तेरे सिवा कोई नहीं। आज की ये गुफ्तगू उन्हें टूटे दिलों, खामोश दुआओं और उन आंसू के लिए है जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, रजब के महीने में जो बंदा तहज्जुद के वक्त ये एक तस्बीह पढ़ता है, अल्लाह तबारक व ताला उसके दिल की हर मुराद को फ़ौरन कबूल करता है। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको रजबुल मुरज्जब के इस बाबरकत महीने में तहज्जुद के वक्त का वो ताकतवर वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ 1 मिनट की तस्बीह पर मुश्तमिल है, लेकिन उसकी ताकत आपकी तकदीर के बंद दरवाज़ों को खोल सकती है और फजर होने से पहले ही आपकी हर जायज़ हाजत को पूरा करवा सकती है। मोहतरम नाज़रीन, रजब का महीना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का महीना है। ये वो महीना है जिसमें रहमतों की बारिश होती है और गुनाहों को धो डाला जाता है। जब इस अजीम महीने की रात के इस पहर, जिसे हम तहज्जुद का वक्त कहते हैं, कायनात के तमाम मुअज़्ज़ात सच साबित होने लगते हैं। और तहज्जुद का वक्त वो वक्त है जब कायनात का मालिक अर्श इलाही से पहले आसमान पर नज़ूल फरमाता है और पुकार कर कहता है कि है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं उससे अता करूं, है कोई बख्शिश तलब करने वाला कि मैं उसे बख्श दूं। मोहतरम नादरीन करम, रजब की ठंडी रातों में जब सारी दुनिया मीठी नींद के मज़े ले रही होती है और आप अपने रब के सामने सजदा रेज़ होते हैं, तो वो मंजर फरिश्ते भी रश्क से देखते हैं। रजब का महीना बीज बोने का महीना है और तहज्जुद का वक्त उस बीज को अपने आंसू से सीराब करने का वक्त है। जो शख्स इस महीने में तहज्जुद की पाबंदी कर लेता है, गोया उसने अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार ली है। मोहतरम नाजरीन, रजब वो महीना है जिसमें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज का तोहफा मिला था और तहज्जुद वो अमल है जिसे मोमिन की मेराज कहा जाता है। ज़रा सोचिए, ये दो अजीम निस्बतें एक साथ जमा हो जाएं तो कबूलियत का आलम क्या होगा। रजब की फजीलत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि यह हुर्मत वाले महीनों में से एक है और इसमें की गई इबादत का अजर सवाब आम दिनों के मुकाबले में कई गुना बढ़ा दिया जाता है। सुभान अल्लाह। नाजरीन मोहतरम, तहज्जुद का वक्त अल्लाह तबारक व तआला से तन्हाई में बातें करने का वक्त होता है। यह वो वक्त होता है जब बंदा और रब के दरमियान कोई तीसरा नहीं होता। आपका एक लफ्ज़ अल्लाह तबारक व तआला के हजूर बराह रास्त पहुँचता है और रजब की बरकतें इन अल्फाज को तासीर की वो कुव्वत अता कर देती हैं कि पत्थर जैसी तकदीर भी मोम हो जाती है। मोहतरम नाज़रीन करम, बहुत से लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती या हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। लेकिन क्या कभी आपने रजब की किसी रात में तहज्जुद के वक्त उठकर अल्लाह तबारक व तआला को पुकारा है? क्या कभी आपने उस वक्त अपनी हाजत अल्लाह तबारक व तआला के सामने रखी है जब वो खुद देने के लिए पुकार रहा होता है? रजब के महीने की खुशबू पूरे आलम में फैली हुई होती है और इस खुशबू में बसी हुई तहज्जुद की दुआएं अर्श इलाही को हिला देने की ताकत रखती हैं। मोहतरम नाज़रीन करम, ये वो मुबारक घड़ियाँ हैं जिनमें तकदीर लिखी जाती है और बिगड़ी हुई किस्मतें संवारी जाती हैं। अगर आज आप अपनी ज़िंदगी में कोई बड़ी तब्दीली देखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके तमाम मसाइल हल हो जाएं और आपकी दुआ शर्फ़ कबूलियत पा ले, तो रजब के इस महीने को गनीमत जानें और तहज्जुद के इस अनमोल वक्त की कदर करें। मोहतरम नादरीन कराम, अल्लाह तबारक व तआला ने इस महीने में खैर व बरकत के वो ख़जाने छुपा रखे हैं जिनका इदराक एक आम इंसानी आँख नहीं कर सकती। लेकिन जो बंदा अखलास के साथ तहज्जुद की नमाज अदा करता है और फिर इस ख़ास तस्बीह का विर्द करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए वहाँ से रास्ते बना देता है जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता। रजब के महीने में की जाने वाली इबादत दरअसल शोबान और रमज़ान की तैयारी होती है और जो शख्स रजब के महीने में ही तहज्जुद का आदी बन जाता है, उसे रमज़ान की तमाम बरकतें समेटने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती। सुभान अल्लाह। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो का एक एक लफ्ज़ आपकी ज़िंदगी को बदल देने के लिए काफ़ी है, क्योंकि हम सिर्फ एक वजीफ़ा नहीं बता रहे, बल्कि हम आपको उस अजीम वक्त और अजीम महीने की
उस हकीकी हकीकत से रोशनास करा रहे हैं जो आपकी हर हाजत की कुंजी है। रजब का चांद नजर आते ही आसमानी दरवाजे खुल जाते हैं और रहमतों का नज़ूल शुरू हो जाता है। ऐसे में तहज्जुद की 2 रकात नफिल और वो जिक्र जो हम इस वीडियो में बयान करेंगे वो आपकी झोली को खुशियों से भर देगा। मोहतरम नाजरीन, अपनी आंखों को बेदार करें और इस रजब में तहज्जुद को अपना मामूल बनाएं, क्योंकि यह वो वक्त होता है जब अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर सबसे ज़्यादा मेहरबान होता है और उसकी हर पुकार को सुनता है। रजब की अजमत और तहज्जुद की फजीलत पर बात करना तो समंदर को कोसे में बंद करने के मुतरादिफ है। मोहतरम नाजरीन, लेकिन क्या हम चाहते हैं कि आप इसकी गहराई को समझें, ताकि जब आप वो तस्बीह पढ़ें तो आपके दिल में वो यकीन हो जो पहाड़ों को भी अपनी जगह से हिला दे। मोहतरम नाजरीन, आज के इस पुरफितना दौर में हर इंसान किसी न किसी आजमाइश का शिकार है। कोई रेस की तंगी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है, तो कोई बीमारियों के हसार में जकड़ा हुआ है। किसी के घर में जवान बेटियां बैठी हुई हैं और वो अच्छे रिश्तों के लिए दिन रात तड़प रहे हैं, तो कोई कर्ज के बोझ तले इतना दब चुका है कि उसे बाहर निकलने का कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। मोहतरम नाजरीन, तो याद रखें, जब दुनिया के तमाम दरवाजे बंद हो जाएं और इंसान मायूसी की अथाह गहराइयों में गिरने लगे, तो रजब का ये महीना उम्मीद की एक रोशन किरण बनकर उभरता है। मोहतरम नाजरीन और सामीन, लोग समझते हैं कि हमारी दुआएं बरसों से कबूल क्यों नहीं हो रही हैं, तो मैं उनसे कहता हूँ कि क्या तुमने कभी रजब की इन पुरनूर रातों में तहज्जुद के वक्त अपने मालिक को राज़ी करने की कोशिश की है? अल्लाह तबारक व तआला को क्या आपने मनाया है? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मेरा बंदा जब एक कदम मेरी तरफ बढ़ाता है तो मैं 10 कदम अपने बंदे की तरफ बढ़ाता हूँ। ज़रा तसव्वुर करें कि जब आप रजब के इस बाबरकत महीने में अपनी गर्म ख्वाबगाह को छोड़कर ठंडे पानी से वज़ू करते हैं और मुसल्ले पर बैठकर अपने रब्बे करीम से अपने दुखों का तज़किरा करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला कितना खुश होता होगा। मोहतरम नाज़रीन किराम, ये वो वक्त है जब अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों के सामने अपने बंदों पर फ़ख्र फरमाता है कि देखो, मेरा बंदा दुनिया की तमाम रौनकों को छोड़कर मेरे सामने अपनी झोली फैलाए बैठा है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि रजब अल्लाह का महीना है और उसकी फजीलत बाकी महीनों पर ऐसी है जैसे मेरी फजीलत बाकी अंबिया कराम पर है। सुभान अल्लाह, जिस महीने की निस्बत अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से जुड़ जाए, उस महीने की रातों में मांगी जाने वाली दुआ कभी रद्द नहीं होती। मोहतरम नाज़रीन कराम, हमारे प्यारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रात के आखिरी पैर में अल्लाह तबारक व तआला बंदे के सबसे ज़्यादा करीब होता है। अगर तुम में से हो सके तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करने वालों में शामिल हो जाओ। मोहतरम नाज़रीन, रजब के महीने में जब एक मजबूर इंसान अपनी तकदीर बदलने की नीयत से तहज्जुद पढ़ता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके नसीब के बंद ताले खोल देता है। मोहतरम नाज़रीन, बहुत से लोग ऐसे गुजरे हैं कि जिनकी ज़िंदगी में बज़ाहिर कोई रास्ता दिखाई नहीं देता, जिनकी बीमारियां ला इलाज हो चुकी होती हैं, जिनके कारोबार उजड़ चुके थे, लेकिन जब उन्होंने रजब की रातों का दामन थामा और तहज्जुद के वक्त इस खास तस्बीह का सहारा लिया जो हम आपको आज के वजीफ़े में बताने वाले हैं, तो उनकी तकदीर पलक झपकते ही बदल गई। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला के इनामात इतने वसी हैं कि अगर हम पूरी ज़िंदगी भी उसका शुक्र अदा करें तो वो भी कम है। वो रहमान है, वो रहीम है, वो हमारी शारक से भी ज़्यादा करीब है। मोहतरम नाज़रीन, अक्सर हम अपनी परेशानियों का जिक्र लोगों से करते हैं, लेकिन लोग सिर्फ हमदर्दी कर सकते हैं। हल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के पास है। मोहतरम नाज़रीन, रजबुल मुरज्जब का ये दूसरा अशरा और उसकी रातें उन लोगों के लिए ख़ास तोहफ़ा है जो अपनी ज़िंदगी में मौज़ात देखना चाहते हैं। मोहतरम नाज़रीन, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर रजब के महीने में ये दुआ मांगा करते थे कि या अल्लाह पाक, हमारे लिए रजब और शौबान में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुँचा दे। इस दुआ से ये साबित होता है कि रजब बरकतों के हसूल का सबसे बड़ा ज़रिया है। जब आप तहज्जुद के वक्त उठते हैं तो आपकी रूह अल्लाह तबारक व तआला के नूर से मुनव्वर हो जाती है, आपके चेहरे पर एक ख़ास चमक आ जाती है और आपकी ज़ुबान में वो तासीर पैदा हो जाती है
کہ آپ جو مانگتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ عطا فرما دیتا ہے۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں سے بھی بہت محبت کرتا ہے جو تنہائی میں اسے یاد کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے کہ رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھو، یہ تمہارے لیے خاص فضیلت ہے، قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود عطا فرمائے۔ اگرچہ یہ آیت براہ راست حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب ہے، لیکن امت کے لیے اشارہ ہے کہ جو بندہ رات کی تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، اس کے دل کو نور، دعا کو قبولیت اور درجات کی بلندی عطا کی جاتی ہے۔ محترم ناظرین کرام، وہ عظیم تسبیح جس کا ذکر ہم اس ویڈیو میں کریں گے، وہ دراصل ایک ایسی چابی ہے جو آپ کے مقدر کے ہر بند تالے کو کھول دے گی۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رات کی نماز کو لازم پکڑو، کیونکہ یہ تم سے پہلے نیک لوگوں کا طریقہ ہے، اللہ کا قرب دلاتی ہے، گناہوں کا کفارہ ہے اور برائیوں سے بچاتی ہے۔ محترم ناظرین، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل ہو جائے، پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ رجب کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں جوش میں ہوتی ہیں۔ وہ بہانے ڈھونڈتا ہے کہ میرا بندہ ایک بار مجھے پکارے اور میں اس کی تمام خطائیں معاف کر کے اسے نواز دوں۔ محترم ناظرین، اگر آپ بے روزگار ہیں تو رجب المرجب کی تہجد آپ کے لیے رزق کے تمام دروازے کھول دے گی۔ اگر آپ بے اولاد ہیں تو اس مہینے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ عطا کر دے گا۔ اگر آپ کی کوئی ایسی حاجت ہے جو دنیا کی نظر میں ناممکن ہے، تو یاد رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ محترم ناظرین، تقدیر کو بدلنے والا صرف اللہ رب العزت ہے، اور اس نے خود فرمایا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں۔ رجب کے ان ایام میں جب آپ تہجد کے سجدے میں سر رکھیں تو اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگیں اور پھر وہ حاجت پیش کریں جو آپ کے دل میں چھپی ہوئی ہے۔ محترم ناظرین کرام، یقین کامل وہ طاقت ہے جو سمندروں کے درمیان راستہ بنا دیتی ہے، اور جب رجب جیسا مہینہ ہو اور تہجد جیسا وقت ہو تو یقین کی طاقت 1000 گنا بڑھ جاتی ہے۔ محترم ناظرین کرام، ویڈیو صرف ایک پیغام ہی نہیں بلکہ ایک دعوت ہے اس رب کی طرف جو آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ محترم ناظرین کرام، آنے والا وقت ان لوگوں کا ہے جو آج کی راتوں میں جاگ کر اپنے رب کو منا لیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کی نماز تہجد اس قدر لمبی پڑھتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں مبارک سوج جاتے تھے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ حال تھا تو ہم جیسے گنہگاروں کو کتنی ضرورت ہے کہ ہم اس وقت کی برکتوں کو سمیٹیں۔ محترم ناظرین کرام، آج یہ موقع آپ کے پاس ہے، کل شاید یہ مہینہ اور یہ وقت ہمیں نصیب نہ ہو۔ اس لیے اس ویڈیو کے اختتام پر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اپنی ہمت جوان رکھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہوں، کیونکہ اب ہم اس منظر کی طرف بڑھ رہے ہیں جہاں اس خاص عمل اور تسبیح کا ذکر ہوگا جو آپ کی زندگی میں انقلاب برپا کر دے گا۔ محترم ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے کہ جن کی دعائیں رجب کے مہینے میں قبول ہوتی ہیں اور جن کی تقدیر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خاص فضل سے بدل دیتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے چلتے ہیں آج کے عمل کی جانب، اور آج آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ خاص عمل، وہ عظیم تسبیح جو رجب المرجب کے اس مبارک مہینے میں آپ کی تقدیر کو بدل کر رکھ دے گی۔ محترم ناظرین کرام، اس عمل کو کرنے کا طریقہ نہایت ہی سادہ اور نہایت ہی مختصر ہے، لیکن اس کی طاقت اور اس کے اثرات اتنا وسیع ہیں کہ آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ماہ رجب کی ان پر نور راتوں میں جب آپ تہجد کے لیے بیدار ہوں تو سب سے پہلے نماز تہجد 2، 4، 6 یا 8 جتنے بھی نوافل آپ آسانی کے ساتھ ادا کر سکتے ہیں انہیں نہایت خشوع و خضوع کے ساتھ اور مکمل یکسوئی کے ساتھ ادا کریں۔ نماز تہجد سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے اسی جگہ مصلی پر بیٹھے رہنا ہے اور اپنے دل کو دنیاوی خیالات سے پاک کر کے مکمل یکسوئی کے ساتھ
سب سے پہلے صرف 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کے 2 مبارک نام جنہیں اسم اعظم بھی کہا جاتا ہے، یعنی یا حی و یا قیوم برحمتک استغیث صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ محترم ناظرین کرام، ان کلمات کی فضیلت کا یہ عالم ہے کہ جب بندہ یا حیو یعنی اے ہمیشہ زندہ رہنے والے جسے کبھی موت نہیں آتی، یا قیوم یعنی اے سب کو تھامنے والے جو ہر چیز کو سنبھالے ہوئے ہیں، جب بندہ یہ کہتا ہے برحمتک استغیث تو گویا وہ یہ کہتا ہے کہ اے اللہ پاک، میں اپنی طاقت پر نہیں تیری رحمت پر بھروسہ کر کے تجھ سے مدد مانگتا ہوں۔ جب دل بہت گھبرا رہا ہو، جب کوئی راستہ نظر نہ آ رہا ہو، رات کے سناٹے میں، سجدے میں یا تہجد کے وقت، اس وقت یہ الفاظ دل سے نکلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت قریب آ جاتی ہے اور اللہ پاک بندے کے حال کو بدل دیتا ہے۔ جس دعا کے شروع میں یہ کلمات ہوں وہ عرش الہی تک سیدھے پہنچتے ہیں۔ جب 1 مرتبہ یہ آپ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے صرف 11 مرتبہ استغفار یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھنا ہے۔ محترم ناظرین کرام، استغفار وہ کنجی ہے جو بند رزق کے دروازے کھول دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ تم پر آسمان سے پانی اتارتا ہے تاکہ تمہیں پاک کر دے۔ استغفار انسان کے گناہوں کو ایسے ختم کر دیتا ہے جیسے بارش زمین کی گرد کو دھو دیتی ہے۔ جب آپ تہجد کے وقت استغفار کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی پچھلے تمام خطاؤں کو معاف فرما کر آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ استغفار پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں پھر 3 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ محترم ناظرین، یہ تسبیح صرف زبان سے پڑھے جانے والے الفاظ ہی نہیں، یہ ایک ٹوٹے دل کی اللہ سے فریاد ہے۔ جو انسان گناہوں کے بوجھ کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کا دروازہ نہیں چھوڑتا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کبھی بھی خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹاتا ہے۔ یہ وہ مجرب عمل ہے جو وقت کے بڑے بڑے اولیاء کرام اور بزرگوں کا بتایا ہوا ہے، اور جس نے بھی اسے کامل یقین اور سچے دل سے کر لیا، اس نے اپنی آنکھوں سے اپنی بگڑی ہوئی تقدیر کو بنتے دیکھا ہے۔ محترم ناظرین کرام، یہ عظیم تسبیح آپ کے گھر سے بیماریوں کو بھگا دے گی، آپ کے رزق میں وہ برکت ڈالے گی کہ آپ سنبھال نہ پائیں گے، اور آپ کی وہ حاجت جو برسوں سے ادھوری تھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ محترم ناظرین کرام، یقین کی طاقت ہی سب کچھ ہوتی ہے۔ اگر آپ شک کے ساتھ کریں گے تو فائدہ نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ اسے مکمل یقین اور یکسوئی کے ساتھ ادا کریں گے تو میرا رب سن رہا ہے اور وعدہ کرنے والا ہے تو معجزات ضرور ہوں گے۔ محترم ناظرین کرام، یہ عمل رجب کے کسی بھی دن کیا جا سکتا ہے، لیکن تہجد کا وقت اس کی تاثیر کو 1000 گنا بڑھا دیتا ہے۔ ماہ رجب ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مایوسی کفر ہے، کفر کے قریب، اور امید ایمان کی پہچان ہے، اور جو بندہ تہجد کے سناٹے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زندگی میں شعور اور رحمت برپا کر دیتا ہے۔ یاد رکھیے، تقدیر بدلنے کے لیے حالات نہیں، نیت اور یقین بدلنا پڑتا ہے۔ اگر آج آپ نے تہجد کو اپنا لیا تو کل آپ کی زندگی خود گواہی دے گی۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے آج بھی کھلے ہیں، بس دستک دینے والا چاہیے۔ محترم ناظرین کرام، اگر آج کی رات آپ کے دل میں اللہ کی یاد جاگ اٹھی ہے تو سمجھ لیجئے رب نے آپ کو بلایا ہے۔ ٹوٹے دل، بھیگی آنکھیں اور خاموش سجدے کبھی رائے گاہ نہیں جاتے۔ اللہ وہ سننے والا رب ہے جو نیت دیکھتا ہے، الفاظ نہیں۔ اس رجب میں تہجد کو تھام لیجئے، یقین رکھیے آپ کی تقدیر بدلنے والا رب قریب ہی ہے۔ یاد رکھے، جب انسان سب دروازوں سے مایوس ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دروازہ سب سے پہلے کھلتا ہے۔ تہجد کا ایک سجدہ، آنسو کی ایک بوند اور یقین کی ایک صدا رب کی رحمت کو کھینچ لاتی ہے۔ مایوس نہ ہوں، آپ کا رب آج بھی معجزات دکھاتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے ایمان افروز، دل کو نرم کر دینے والے اور تقدیر بدل دینے والے اعمال آپ تک مسلسل پہنچتے رہیں تو ابھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں تاکہ یہ پیغام مزید ٹوٹے دلوں تک پہنچ سکے، اور اپنے پیاروں کے ساتھ اسے ضرور شیئر کریں۔ شاید کسی کی دعا آپ کے سبب قبول ہو جائے۔ اللہ پاک آپ کو
اس نیکی کا اجر عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔